अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग। आज मैं आपको अपने दोस्त के बताए हुआ एक सच्चा वाक़या बताती हूँ। वो कहते हैं कि हमारे घर में एक मसला है, वो ये है कि हमारी छत पे आसिफ का साया है। कुछ लोग यकीन नहीं करेंगे मगर ये सच है। जब हमने ये घर बनवाया था तो पहली दफा सब लोग ऊपर सोए। मेरे बड़े भाई ने रात को ही उठकर शिकायत की कि इसे कोई सोने नहीं देता, इसके सीने पर वजन पड़ता है। मेरे अलावा सबको ही इसकी कहानी पर यकीन था, लेकिन मुझे यकीन नहीं था। अगले दिन मेरा छोटा भाई बुड़बुड़ा कर उठ बैठा कि मेरे सीने पर वजन पड़ता है और वो एक वक्त तक हरकत से महरूम हो जाता है। मैं मन गढ़ंत कहानी समझ के हंस दिया। सब लोग 2 दिन ही ऊपर सोए, फिर नीचे सोने लगे। अगले मौसम गर्मा में सोचा कि ऊपर सोते हैं। सब ऊपर लेट गए। मेरी भतीजी जो कि 6 माह की थी चीख चीख कर रोने लगी। इस रात मेरे साथ भी यही वाकया हुआ। एक रात में 3 दफा सोया हुआ था कि अचानक मेरे जिस्म में हरकत नहीं हुई और सांस तेज हो गया। मैं सबको अपने इर्द गिर्द लेटे देख सकता था मगर बोलने से कासिर हो गया। मैंने दिल ही दिल में आयतुल कुर्सी शुरू कर दी। आहिस्ता आहिस्ता मेरी जुबान आज़ाद हुई और मैंने मुंह में आयतुल कुर्सी का वर्द जारी रखा तो सारा जिस्म हल्का होने लगा। तब मुझे बहुत गुस्सा आया। मैंने ज़ोर से कहा, अब आकर दिखा, और मैं सो गया। फिर ऐसा ही मसला हुआ। मैंने किसी को नहीं बताया। मैंने ये मुशाहिदा किया कि छत के ख़ास कोने पर जो भी सोता है उसके साथ ये मसला होता है। लेकिन फिर अहम बात ये थी कि ये सारा मसला पूरी छत पर होने लगा और ख़ासकर लड़कों और बच्चों को ही ऐसा महसूस होता था। मैं एक दिन रात को अकेला छत से कपड़े लेने गया तो देखा कि छत के कोने में एक बनमानस की तरह की कोई चीज़ लंबे दांत निकाले है और इसकी आंखें सुर्ख हैं। ये मंजर देखकर मैं चीखा और नीचे भागा। अब्बा जी ने ऊपर आकर देखा तो कुछ नहीं था। मुझे बुखार हो गया, इतना कि मैं बिस्तरे मर्ग पर पहुंच गया। हमारे इलाके के कारी साहब जो कि अब फौत हो गए हैं, जामे चिश्तिया स्कूल में वो पढ़ाते थे, उन्होंने आकर घर में एक तावीज़ दिया और हम सब के बाजू पर भी बांधा। एक छत पर 40 दिन जलाने के लिए एक दिया दिया। इसके बाद मेरी सेहत ठीक हो गई। अब वो कारी साहब का इंतकाल हो चुका है। 2 दिन पहले भाई साहब और हम ऊपर सोए तो सुबह भाई साहब ने कहा कि मुझे वज़न महसूस होने लगा है। अल्लाह ताला हम सब पर अपनी रहमत नाजिल फरमाए, आमीन। मैं अब आपको आज का दूसरा वाक़या सुनाती हूँ। ये सच्ची कहानी भी एक ऐसा ही वाक़या है। कराची के मुख्तलिफ हिस्सों में काफ़ी ऐसे घर मौजूद हैं जो तकसीम के वक्त से खाली पड़े हैं, जहाँ कभी हिंदू रहा करते थे मगर अब जन्नात का बसेरा है। ये तब की बात है जब हम अपनी रहाइश के बारे में काफ़ी परेशान थे और किसी ऐसे घर के मतलाशी थे जो कीमत में कम और लोकेशन के मुताबिक हमें सूट करता हो। काफ़ी भाग दौड़ के बाद एक जानने वाले की मदद से ये इंतज़ाम हो गया। हम सब बहुत खुश थे। हम खुशी खुशी अपने नए घर में पहुंच गए। घर बिल्कुल वीरान बंजर सा था। अजीब वहशत टपक रही थी। घर के सामने एक देव कामत बरगद का दरख्त भी था। घर तकरीबन 10 साल से बंद पड़ा था, इसलिए इसकी हालत काफ़ी ख़राब थी। हम सब बहन भाई सफाई में लग गए। काफ़ी मेहनत के बाद घर का कोना कोना चमका दिया। फारिग होने के बाद हम सब ने शाम की चाय घर में बैठकर ही पी। हम सब बहुत खुश थे कि हमें अपनी छत मिल गई है। हमारा पहला दिन सफाई में गुजर गया था। हम सब जल्दी सो गए थे ताकि सुबह जल्दी जाकर अपने तालीमी इदारों में पहुंच जाएं। पापा ने तमाम दरवाज़ों को चेक करने की जिम्मेदारी बड़े भाई को दी थी। वो आयतल कुर्सी पढ़कर दरवाजे बंद कर आए। हम सब थके हुए थे, नींद और थकावट से बुरा हाल था, इसलिए फौरन ही सो गए। दिसंबर की आधी रात थी। गहरा सन्नाटा था। सर्दी की वजह से सब लोगों ने अपने घरों में दुबके हुए थे कि अचानक दरवाजे पर दस्तक हुई और दस्तक इतनी तेज और बुलंद थी कि हम लोग हड़बड़ा कर उठ गए। दरवाजे पर मुस्तकिल इतनी ही जोर से दस्तक दी जा रही थी जैसे अगर जरा भी लेट किया तो दरवाजा तोड़ दिया जाएगा। हम सब सोती जागती कैफियत में एक दूसरे का मुंह देखते हुए बाहर आए। दस्तक की आवाज ऐसे तेज थी जैसे कोई गुस्से में बजा रहा हो।
ہماری والدہ بہت متقی، پرہیزگار اور بہادر خاتون تھی۔ انہوں نے بلند آواز میں پوچھا کون ہے؟ کوئی جواب نہ آیا، مگر دروازے پر مسلسل دستک ہو رہی تھی۔ امی جان نے 3-4 مرتبہ پوچھا مگر کوئی آواز نہ آئی۔ میرے بھائی نے دروازہ کھولا تو ایک تیز اور گرم ہوا کا جھونکا آیا جس کی تپش امی کے ساتھ ہم سب نے محسوس کی، مگر وہاں کوئی نہ تھا۔ بھائی نے باہر جھانکا، باہر گہرا سناٹا تھا۔ امی نے دروازہ بند کر دیا اور ہم سب کو کمرے میں جانے کی ہدایت کی۔ اس دن کے بعد روز رات کے 12 بجے یہی ہونے لگا۔ پورے 12 بجتے ہی تیز دستک شروع ہو جاتی۔ جب دروازہ کھول کر دیکھتے تو وہاں کوئی نہ ہوتا۔ امی جان سمجھدار خاتون تھی، اس لیے انہوں نے دروازہ بند کرنے کی ذمہ داری اپنے سر لی۔ 12 بجے کے قریب انہوں نے دروازے کے پاس رک کر بلند آواز میں پکارا، میں دروازہ بند کرنے لگی ہوں، جسے اندر آنا ہے آ جائے۔ پھر کچھ دیر بعد امی نے آیت الکرسی پڑھ کر دروازہ بند کر دیا۔ اس طرح دستک کی آواز نہ آئی، جس سے امی کو اچھی طرح اندازہ ہو گیا کہ ان کے ساتھ اس کے گھر میں کوئی اور مخلوق بھی آباد ہے۔ یہ اس گھر کا پہلا واقعہ تھا جو پہلے دن سے پیش آیا۔ اس کے بعد ایسے کئی واقعات مسلسل پیش آنے لگے۔ کچن کے برتن اکثر بکھرے ہوتے، پھل لاتے تو غائب ہو جاتا، گوشت بھی اکثر غائب ہو جاتا۔ ایک بار اتوار کے دن ہم سب گھر پر تھے۔ ہم 3 بہن بھائی برگد کے درخت کے نیچے کنو ہوا میں اچھال کر کھیل رہے تھے کہ 3 کنوؤں میں سے ایک کنو غائب ہو گیا۔ جب کافی دیر بعد گرا تو کنو پر چاروں طرف سے جلی ہوئی انگلیوں کے نشانات تھے۔ ہم سب کی چیخیں نکل گئیں۔ کچھ محلے والوں نے بھی یہ بتایا کہ آپ سے پہلے اس گھر پر پہرا تھا۔ برگد کے درخت سے لال روشنی گولے کی طرح ہمارے گھر کے اندر جاتی۔ ہم سب بہن بھائیوں کو بہت خوف آتا تھا۔ ایک رات بجلی نہیں تھی تو میں نے اپنے کمرے کی کھڑکی کھولی۔ گرمیاں تھیں اور حبس بہت تھا۔ اچانک میں نے دیکھا کہ برگد کے پیڑ کے اوپر بہت سی روشنی جلنے لگی ہیں، جیسے بہت سارے جگنو چمک رہے ہوں۔ جب میں نے غور کیا تو مجھے گول گول چھوٹے چھوٹے سے چہرے دکھائی دیے جو انسانوں کی طرح کے تھے اور شاخوں پر مسلسل جھول رہے تھے۔ وہ روشنی ان کی آنکھوں کی تھی۔ پھر وہ چہرے کھڑکی کے قریب آنے لگے۔ میں نے دہشت کے مارے جلدی سے کھڑکی بند کر دی۔ خوف کی وجہ سے میری آواز بند ہو گئی تھی اور میرا پورا وجود پسینے میں بھیگ گیا تھا۔ ایک مرتبہ کچن میں برتن گرنے کی آواز آئی۔ میں نے دیکھا تو چولہا جل رہا تھا اور اس پر توا رکھا تھا جو بہت تیز گرم ہو چکا تھا۔ میری چھوٹی بہن بھی اس گھر میں پیدا ہوئی تھی۔ جب اس نے نیا چلنا سیکھا تو گھر کے مختلف حصوں میں چلتے ہوئے جب وہ ایک مخصوص جگہ پر پہنچتی تو اچانک سے رونے لگ جاتی۔ اس گھر کی ایک اور بات جو ہم سب نے محسوس کی تھی کہ اس گھر میں رونق نہیں تھی۔ ہم اس کو جتنا بھی سجا سنوار لیتے تھے لیکن اس میں رونق نہیں تھی اور اس میں مزہ نہیں آتا تھا۔ ایک عجیب ویرانی چھائی رہتی تھی۔ اس ڈر میں جی کر ہم 3 سال اس میں ہی رہے اور اس میں ہماری امی کی بہادری کا بہت عمل دخل تھا۔ انہوں نے ہمیں کبھی ڈرنے نہیں دیا، ہمیشہ حوصلہ دیا۔ ایک دن ہماری امی کسی فوتگی پر گئی ہوئی تھی۔ شام کے وقت میں اور میری بہن گھر میں اکیلے تھے۔ اچانک میری 10 سالہ بہن امی امی پکارتی ہوئی کچن کی طرف دوڑی۔ میں نے اس کو پکڑا اور سمجھایا کہ گھر میں کوئی نہیں ہے، اور واقعی کچن میں کوئی نہیں تھا، مگر میری بہن اتنے سالوں بعد آج بھی اس بات کو نہیں مانتی۔ وہ کہتی ہے کہ امی کو میں نے کچن میں جاتے ہوئے دیکھا تھا۔ وہ مخلوق میرے چھوٹے بھائی کی شکل میں بھی گھر میں گھومتی پھرتی تھی۔ اکثر جب میرے بڑے بھائی گھر پر نہیں ہوتے تھے اور ان کا کوئی دوست آتا تھا تو وہ مخلوق چھوٹے بھائی کی شکل میں بھائی کے دوست کو باہر سے ہی منع کر دیتی تھی کہ بڑے بھائی گھر پر نہیں ہیں۔ ہماری والدہ ایک جیدار اور سمجھدار خاتون تھی۔ وہ سمجھتی تھی کہ جب یہ مخلوق کسی کو نقصان نہیں پہنچا رہی تو انہوں نے بھی مثلاً خاموشی اختیار کیے رکھی، مگر ہم بچوں سے کتنے ہی بار انہوں نے ایسے واقعات چھپائے جو وفات کے وقت انہوں نے اس سے پہلے مجھے بیان کیے۔ ایک دفعہ میں گرمیوں کی وجہ سے ٹھنڈے فرش پر سو رہی تھی تو 2 کمروں کے درمیان جو چوکھٹ ہوتی ہے وہاں امی کے پاؤں تھے۔ رات کے کسی پہر کسی نے امی کے پاؤں سرکا کر گزرنے کی جگہ بنائی۔ امی کی آنکھ ان کی انگلی میں ہونے والی جلن سے کھلی جو واقعی میں جلی ہوئی لگ رہی تھی۔ کافی عرصے تک وہ نشان امی کے پیر پر رہا۔ رات کو اکثر وہ مخلوق امی کی شکل میں ابو کو جگایا کرتی تھی، اور جب ابو پوچھنے کہ کون ہے تو وہ غائب ہو جاتی اور ابو پلٹ کر دیکھتے تو امی تو ان کے ساتھ سوئی ہوئی ہوتی۔
अम्मी जान ने ये भी बताया कि एक रात इन्हें किसी ने उठाया तो इनके सराहने कोई पीले कपड़ों में पूरे कद से खड़ा था। अम्मी समझी कि भाई है, तो अम्मी ने भाई को कहा कि अभी फजर में बहुत वक्त बाकी है, तो वो इन्हें कदमों के पास जाकर खड़ा हो गया। अम्मी का कहना था कि वो आदमी कंधे हिला हिला कर पूरी शिद्दत से हंसने लगा था। तब तक अम्मी के हवास बहाल हो चुके थे। वो समझ गईं कि कोई और मामला है। उन्होंने कहा, तुम ऐसे नहीं मानोगे, और सूरह जिन की तिलावत शुरू कर दी। सूरत पढ़ते ही वो आदमी गायब हो गया। 3 साल तक हम इन सब बातों को अम्मी की बहादुरी की वजह से बर्दाश्त करते रहे। बाद में भी हमने वो घर सिर्फ अपने घर के अफराद में इजाफे की वजह से छोड़ दिया। घर के पहले मालिक को भी शायद इस बातों का इल्म था, क्योंकि घर के चारों कोनों में कीलें लगी हुई थी। हमारे बाद एक और फैमिली इस घर में आई। इनका भी यही कहना था कि चीजों की जगह तब्दील हो जाती है। वो घर आज भी वहाँ मौजूद है, और सड़क के किनारे होने की वजह से हम अक्सर देखते हैं कि वो घर बंद पड़ा है। अल्लाह जाने वो सब क्या था, मगर उन्होंने कभी हमें कोई नुकसान नहीं पहुंचाया। तो व्यूअर्स, आज ये मेरी 2 कहानियाँ थी। आप मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको ये कहानियाँ कैसी लगी। मैं आपके फीडबैक का इंतज़ार करूँगी। फिर मुलाकात होगी नई कहानियों के साथ। अल्लाह हाफिज़।